कराची के इलाके गोल्डन टाउन की रिहायशी दुआ जहरा की गुमशुदगी और फिर इनके मंजर आम पर आने के बाद बहुत से ऐसे सवालात ने जन्म लिया है जिससे मामला मजीद पेचीदा होता जा रहा है। क्या दुआ की वापसी का अब कोई इम्कान नहीं? कम उम्री की शादी पर पाकिस्तान का कानून क्या कहता है? क्या सोशल मीडिया नौजवानों के जहन मुतासिर कर रहा है? मीडिया के शोबे से ताल्लुक रखने वाले अफराद इस केस को किस नजर से देख रहे हैं? तमाम सवालात के जवाबात इस वीडियो में आपको तफसील से बताएंगे। आजाद एंजॉय की न्यूज अपडेट हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दुआ जहरा और सहीर का ऑनलाइन गेम से ताल्लुक बना जो आगे चलकर मोहब्बत में तब्दील हुआ और फिर दुआ अपना घर छोड़कर लाहौर पहुंच गई, जहां इसने सहीर से अपनी मर्जी से निकाह कर लिया और दावा किया कि वो बालिग है और इस पर कोई दबाव नहीं डाला गया। ये सुनने में एक रोमांवी फिल्म की कहानी जरूर लग रही होगी, लेकिन ये केस जितना सादा नजर आ रहा है इतना है नहीं। बहुत से लोगों का कहना है कि लड़की के मंजर आम पर आ जाने के बाद अब इस केस का ड्रॉप सीन हो गया, लेकिन अगर देखा जाए तो कहानी अब शुरू हुई है, क्योंकि इस वाकये ने बहुत से ऐसे सवालात को जन्म दिया है जिससे गुत्थियां उलझती जा रही हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका ने दुआ जहरा और इससे मिलते जुलते निमरा कासमी के केस को न सिर्फ रिपोर्ट किया बल्कि जानने की कोशिश भी की कि माशरे में इस तरह के बढ़ते वाकयात के असबाब क्या हैं। कानून, तालीम। दुआ ने एक वीडियो बयान में कहा था कि उन्होंने अपनी मर्जी से ज़हीर से शादी की और वो इसके साथ रहना चाहती हैं। लाहौर की सेशन कोर्ट ने भी दुआ जहरा को अपनी मर्जी से ज़िंदगी गुजारने का हक देते हुए अपने फैसले में कहा है कि इसे तंग ना किया जाए। दुआ जहरा के वालिद सैयद मेहदी कासमी बताते हैं कि कराची पुलिस टीम दुआ को लाने के लिए लाहौर गई थी, जिस पर इन्हें उम्मीद थी कि दुआ वापस अपने घर आ जाएगी, लेकिन इसके बयान की वजह से इसकी वापसी मुमकिन नहीं हो सकी। दुआ के वालिद अब कानून का सहारा लेते हुए लाहौर की सेशन कोर्ट के फैसले को चैलेंज करने का इरादा रखते हैं। सैयद मेहदी कासमी का ये भी कहना था कि दुआ 18 बरस की नहीं है, तो इनके केस में अब भी दम है। इस मामले पर सिंध की वजीर बराए बहबूद व खवातीन शहला रजा कहती हैं कि दुआ जहरा के केस के लिए इनकी कानूनी टीम हर पहलू से केस का जायजा ले रही है। वॉइस ऑफ अमेरिका से बात करते हुए शहला रजा का कहना था, लाहौर की अदालत और जज को थोड़ा समझना चाहिए था कि इनके सामने जो लड़की खड़ी है इसकी उम्र क्या है। हम इसके फैसले के खिलाफ अपील करेंगे क्योंकि लड़की कम उम्र है। शहला रसा के मुताबिक अब तक दुआ जहरा की गुमशुदगी का मुकदमा दर्ज था, लेकिन अब चूंकि निकाहनामा और लड़की का अदालत में बयान सामने आ गया है तो हमने दुआ के अहले खाना को कहा है कि वो एक नई FIR दर्ज करवाएं जिसमें ये बताया जाए कि लड़की को वरगला कर घर से निकाला गया है। उन्होंने फेडरल शरीयत कोर्ट के 2021 के कानून का हवाला देते हुए कहा कि 18 बरस से कम उम्र में शादी नहीं हो सकती। इनके बकौल ये शादी खिलाफ शरीयत है। सुप्रीम कोर्ट के वकील शुएब अशरफ के मुताबिक पाकिस्तान में सिर्फ सिंध ही एक ऐसा सूबा है जहां कम उम्री की शादी के खिलाफ कानून मौजूद है, जिसकी रूह से 18 बरस से कम उम्र लड़का या लड़की की शादी मुमकिन नहीं। अगर इस कानून के खिलाफ जाकर शादी कराई जाए तो इसमें फरीकैन, वालदैन, रिश्तेदार, गवाहान, निकाह ख्वाह को 3 साल की सजा हो सकती है। ताहम बलोचिस्तान और पंजाब में शादी की उम्र की हद 16 बरस है। लाहौर की अदालत के फैसले पर शुएब अशरफ का कहना है कि पाकिस्तान में बाद जजेस फिक्के को कानून से बाला समझते हैं और फिर अपने ईमान की रूह से फैसला देते हैं, जबकि ये भी देखा गया है कि निकाह ख्वाह भी शादी के लिए बलूगत को अहम समझते हैं और कहते हैं कि निकाह हो गया है और लड़की बलूगत के एतबार से बालिग है। शुएब अशरफ के मुताबिक दुआ जहरा केस में अगर लड़की 14 साल की साबित हो जाती है तो ये शादी तो पंजाब में भी जायज नहीं होगी, जहां उम्र की हद 16 बरस मुकर्रर है। दूसरा पहलू यह है कि अगर लाहौर के सेशन कोर्ट का फैसला चैलेंज कर दिया जाए और लड़की बाद में ये बयान देते कि इसने इकदाम किसी दबाव में आकर लिया है जिसमें इसकी मर्जी शामिल नहीं, तो फिर तनसीख निकाह के लिए लड़की का मुकदमा दायर करना पड़ेगा। माहिर कानून एडवोकेट ज़िया ऐवान के मुताबिक इनका ख्याल है कि जो मजहबी हल्के बलूगत को बुनियाद बनाकर इसका हवाला देते हैं वो कवानीन से मुतज़ातिम हैं। इनके बकौल हम बलूगत को बच्चे की जिस्मानी तब्दीली मानते हैं, ये इसकी जहनी बलूगत नहीं है, इसलिए शादी की 18 बरस हद रखी गई है। दुआ जहरा केस में भी काफ़ी ऐसे पहलू निकलते हैं कि शादी गैर कानूनी है। ज़िया ऐवान के मुताबिक चूँकि निकाह पंजाब में हुआ है तो वहाँ की चाइल्ड मैरिज कानून के मुताबिक कार्रवाई होनी चाहिए कि लड़की और लड़की की उम्र का तयन और सबूत के बगैर निकाह कैसे पढ़ाया गया। लेकिन यहाँ एक और अहम मसला ये भी है कि पाकिस्तान में हर बच्चे का बे फॉर्म नहीं और वो नातरा में रजिस्टर्ड नहीं, जबकि निकाह ख्वाह भी किसी कानून को मानने को तैयार नहीं है और निकाह पढ़ा देते हैं। दूसरी जानिब जेंडर स्टडीज की माहिर सैयदा नायाब बुखारी ने वॉइस ऑफ अमेरिका से बात करते हुए कहा कि इन बच्चों की उम्रें इंतहाई कम हैं और इनके पास तो शायद इतने पैसे भी ना हो कि वो एक शहर से दूसरे शहर सफर कर सकें और शादी के सारे इंतजामात करते। इनका कहना है कि यहाँ ये भी सवाल है कि लड़के का खानदान कहाँ है। क्या ये मुनासिब नहीं था कि जब लड़की इनके घर पहुँच गई थी तो वो खामोशी से दुआ के वालिदैन से राब्ता करते
اور کہتے کہ ان بچوں سے نادانی ہو گئی ہے، آپ اپنی بچی کو لے جائیں۔ خبر دیتے وقت بہت غیر ذمہ داری کا ثبوت دیا گیا۔ دعا زہرا کا کیس چونکہ سوشل میڈیا کے ذریعے منظر عام پر آیا تھا تو تمام چینلز اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ایک دوسرے پر بازی لے جانے میں مصروف نظر آئے۔ پل پل کی رپورٹنگ، بریکنگ نیوز کے ساتھ سوشل میڈیا پر خبریں، تصاویر گردش کرنے لگیں۔ یہاں تک کہ کچھ یوٹیوب چینلز نے تو کلک بیٹس کے لیے ایسی ستریں بھی لگائیں کہ ان کی ویڈیو بس دیکھی جا سکے۔ ان سب میں جب دعا کا مبینہ نکاح نامہ سامنے آیا تو وہ تمام لوگ جو اس کی گمشدگی کے لیے مہم چلا رہے تھے، انہیں تاثر ملا کہ ان کی کوششیں رائگاں گئیں۔ دعا نے اپنی مرضی کرتے ہوئے والدین کا نہیں سوچا، اور پھر ایسا بھی دیکھنے اور پڑھنے کو ملا جس سے یہ محسوس ہوا کہ تمام تر قصور لڑکی کا ہے۔ اگر آپ میڈیا کو دیکھیں تو اس پر بچوں کے لیے کوئی مواد نظر نہیں آتا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ایسے پروگرامز بنائے جائیں جو بچوں کے مسائل اور ان کے مزاج سے مطابقت رکھتے ہوں اور اس کے ٹارگٹ آڈینس والدین ہوں۔ ہمیں ٹیکنالوجی کو الزام نہیں دینا چاہیے کیونکہ اس کے بغیر گزارا نہیں۔ ناظرین، میڈیا پر چلنے والی یہ بریکنگ نیوز کہ لڑکی نے اپنی مرضی سے شادی کر لی، اس خبر کو دیتے وقت بہت غیر ذمہ داری کا ثبوت دیا گیا کیونکہ لڑکی کے خاندان کی جانب سے دستاویزات ثابت کر رہی ہیں کہ وہ بچی کم عمر ہے۔ ایسی خبریں نشر ہونے سے دیکھنے والوں کا ذہن بدل گیا ہے اور لوگ اب اس لڑکی کو برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ ایسی رپورٹنگ کرنے سے گریز کرنا چاہیے تھا، بلکہ پیمرا کو اس پر ایکشن لینے کی ضرورت ہے۔ دعا زہرا کیس میں میڈیا کے کردار پر سب سے پہلے معاشرے سے سوچ کو ختم ہونا چاہیے کہ پسند کی شادی کرنا بری بات ہے۔ دوسری یہ سوچ ختم ہونی چاہیے کہ اگر کوئی کمسن لڑکا یا لڑکی گھر سے بھاگ جائیں تو ان کا کردار داغدار ہوتا ہے۔ سوشل میڈیا میں بچی کو اس طرح پیش کیا جا رہا ہے جیسے وہ ایک بری لڑکی ہے۔ جس طرح بریکنگ نیوز کرتے وقت ایک خبر کو پیش کیا گیا، اس لڑکی کی زندگی پر انتہائی منفی اثرات مرتب ہوں گے کیونکہ یہ بچی باشعور نہیں ہے اور ابھی بہت سے محرکات کا سامنے آنا باقی ہے۔ دعا کے والد نے اس بات کی تصدیق کی تھی کہ ان کی بیٹی آن لائن گیمز کھیلا کرتی تھی اور اس کی گیم آئی ڈی سے ظہیر کی چیٹ برآمد ہوئی ہے۔ دعا کے والد کے مطابق وہ ظہیر احمد نامی لڑکے کو جانتے تک نہیں تھے اور جب وہ میڈیا پر آیا تو ہی انہوں نے اسے دیکھا۔ انہیں یہ نام تب معلوم ہوا جب قانون نافذ کرنے والے اداروں کی مدد سے گیم کلیش آف کلینز کی ہسٹری سرچ کی گئی تو اس لڑکی کی آئی ڈی نکلی۔ ان کے بقول مجھے تو یہ بھی پتہ نہیں تھا کہ اس گیم میں میسنجنگ سروس بھی ہے، مجھے ایجنسی نے بتایا کہ اس میں تو کالنگ بھی سہولت موجود ہے۔ ناظرین، بچوں کی سرگرمیوں پر نظر رکھنی چاہیے کہ وہ کیا ٹیکنالوجی استعمال کر رہے ہیں اور کیا دیکھ رہے ہیں، جبکہ آج کا بچہ ایک الگ سوچ رکھتا ہے۔ ہمیں اس نسل کے ذہن اور سوچ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم ان بچوں کو نہیں سمجھ پا رہے تو بچوں سے کیسے امید رکھ سکتے ہیں کہ وہ ہمیں سمجھ سکتے ہیں؟ ناظرین، ہمارے بچے ہمارے دوست ہیں، وہ ہم سے تمام باتیں کر سکتے ہیں۔ حقیقت میں ایسا نہیں ہوتا۔ ضروری ہے کہ بچے جو کر رہے ہیں آپ کو ان کی سرگرمیوں پر نظر رکھنے کے لیے ان کے جیسا ہی بننا پڑے گا۔ آپ جتنی تنقید کر لیں لیکن اس سوشل میڈیا کے بغیر آج کے بچے کی زندگی ممکن ہی نہیں۔ کم عمر بچوں کے ایسے فیصلوں کا مستقبل پشاور یونیورسٹی کے انسٹیٹیوٹ آف پیس اینڈ کانفلکٹ اسٹڈیز کے پروفیسر ڈاکٹر جمیل احمد چترالی کہتے ہیں کہ اگر یہ تسلیم کر لیا جائے کہ زہرا اور ظہیر دونوں 18 برس کے ہیں اور اپنی شادی کا فیصلہ کرنے کے حقدار تھے، اگر مستقبل میں ان کے درمیان کوئی چپکلش ہوتی ہے تو کیا ریاست میں ایڈلٹ فرنچائز کا مغربی تصور ہے یا اس طرح کا کوئی نظام موجود ہے جہاں بچہ یا بچی کی ناراضگی کے بعد خاندان کے بعد ان کا کوئی اور ٹھکانہ ہو؟ یہاں پر خاندانوں پر انحصار کرنا پڑتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کی یہ ذمہ داری ہونی چاہیے کہ نکاح نامے میں شناختی کارڈ کے اندراج کو لازمی قرار دیں تاکہ کوئی نکاح خواہ شناختی کارڈ کے بغیر نکاح نہ پڑھائے۔ ڈاکٹر جمیل احمد چترالی نے کہا کہ یہ واقعہ سوشل میڈیا کے زیر اثر ہوا ہے اور یہاں دونوں بچوں کے والدین کو یہ تسلیم کرنا ہوگا کہ غلطی ہوئی ہے۔ ان مثالوں سے ریاست کو سیکھنا پڑے گا۔ ایسے واقعات پر قابو پانے کے لیے قانون سازی کی جاتا رہے۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کرتے جائیں تاکہ اگلی آنے والی ویڈیوز مزید دلچسپ ہوں۔